बच्चे आप वापस आ जाएं, उनको बाकियों को भी आप मैसेज सेंड कर दें कि वो आ जाएं इस ग्रुप में। हीरा जफर बाकियों को भी बता दें, बाकी लोगों को भी कि वो आ जाएं, ज्वाइन कर लें। इंटरप्शन क्यों हो गई थी? लेक्चर तो मेरा था, मेरे से आए जी। रिफ्रेश करें, वो दोबारा आ जाएं, ज्वाइन करें क्लास को। तो आगे तो मुझे आज से बैकग्राउंड दे देना, आपको बैकग्राउंड चाहिए। ये जो भी लगाए हैं साइड में लेकिन लगा दें। ओके, हीरा मुझे बताइएगा आप लेक्चर तो चेंज हुए आज? सुबह तक तो नहीं चेंज हुए थे कुछ। तो मिस रुबीना का भी चल रहा है लेक्चर कि नहीं चल रहा? मेरा ख्याल उन्होंने बंद कर दिया है। जी हीरा मुझे बताइएगा, मिस रुबीना अभी ले ली लेक्चर आपका दूसरे लिंक पे या नहीं? चलें ठीक है, वापस आ जाए, फिर सब बच्चों को ग्रुप में मैसेज करते हैं, आ जाए सारे इकट्ठे, एकदम से आ जाए सारे। शुक्रिया हीरा आपका। आज खाना बन रहा है कि नहीं सर जी? देसी कुकर बन रहे हैं आज के नहीं सर? नहीं सर, अच्छा मंगवाएंगे, खाने कब है? मंगवाएंगे, ज़िबा करेंगे, कटवाएंगे, पकाएंगे, फिर खाएंगे। एक शाम को जहाँ
हफ्ते बाद उनको जाने किसी को जिम्मेवार नहीं करना है, क्या करना है ये बताइए। अच्छा कल बताइए। जाना मतलब भी जाएगा, जरा पता करेंगे। हाँ जी वाकई ही होगा। अली भाई ये ले लें नाश्ता ले लें और आ जाता है। नाराजगी है कोई मुझसे ना। चलिए 14 स्टूडेंट्स हो गए वापस, शुक्र है अल्लाह का। जी कहाँ तक पहुंचे थे हम? बहुत शुक्रिया हीरा ज़फ़र, इलाकाई की बजाय कौमी सियासी जमातों की हमायत है, यहाँ तक किया था हीरा ज़फ़र, आपका बहुत शुक्रिया। सलामत रहें आप। आगे चलते हैं। इस बात की मैंने आपको पहले एक्सप्लेनेशन करवा दी सारी। सियासी जमातों को जो इलाकाई मंशूर लेकर हों या किसी एक इलाके की पूरे मुल्क की एक इलाके की तरक्की के लिए हों, उनके बजाय हम पूरी कौमी मंशूर लेकर जो चलने वाली सियासी जमातें हैं उनका साथ देना चाहिए। उससे क्या होता है, कौमी यकजहती पैदा होती है। आगे है, इसी से मुतल्लिका एक और भी हेडिंग बनती है, वो है मखसूस तबकों की उजारदारी का खात्मा। मखसूस तबकों की उजारदारी का खात्मा। शाहज़ा बानो वालेकुम सलाम, अब आप पढ़ना भी शुरू कर दें। मखसूस तबकों की उजारदारी का खात्मा है। अच्छा, होता ये है पूरे पाकिस्तान में, अगर हम इसको एवेल्युएट करें इस बात को। जी निमरा साहिबा, मैंने कहा हाँ हीरा ज़फ़र, मखसूस तबकों की उजारादारी का खात्मा क्या ज़हन में आता है, कॉन्सेप्ट क्या आता है इस बारे में? वो यही है कि जैसे हम एक इलाकाई जमात को प्रमोट ना करें तो कौमी यकजहती पैदा होती है। एक कौमी मूवमेंट को प्रमोट करने से एक इलाकाई को नहीं करना चाहिए। इसी तरह से मखसूस तबकों को भी प्रमोट नहीं करना चाहिए, उनकी इजारादारी का खात्मा हो जाना चाहिए कि जो लीग, जो सरमायादार, जो सियासतदान लोग पाकिस्तान बनने के वक्त थे, उस वक्त उन्हीं की औलाद दर औलाद उसी तबका के अंदर ही जो पॉलिटिकल लीडर्स नस्ल बाय नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं। हमें इस उजारादारी का जो सियासत के अंदर इन्होंने बनाई हुई है अपनी सीटों पर, इसका खात्मा करना होगा तो कौमी यकजहती पैदा होती है। मखसूस तबकों की जो सियासत पर जो उजारादारी है, मुल्क की निज़ाम चलाने पर जो उजारादारी है, वो ख़त्म होनी चाहिए ताकि कौमी यकजहती पैदा हो और नौजवान नस्ल को भी आगे आना चाहिए। नया पाकिस्तान बनना चाहिए, है जी। हाँ जी, तो ही नया पाकिस्तान का वजूद होगा। तो इससे क्या होगा, कौमी यकजहती पैदा होती है। मखसूस तबकों की उजारादारी का खात्मा। उम्मीद है अब आप समझ गए होंगे। तो यही वजह है ना बच्चे, अगर आप देखें हमारे पाकिस्तान जब से बना और आज तक जो है कौमी यकजहती हमें कहीं नजर नहीं आती। किसी भी सियासी निज़ाम में हमें कौमी यकजहती नजर नहीं आ रही, चाहे वो पीपल्स पार्टी का दौर हो, उससे पहले के दौर हो, नून लीग का दौर आ जाए, मुस्लिम लीग का दौर आ जाए। जितने भी सियासी निज़ाम पाकिस्तान के अंदर आए हैं शुरू से लेकर आज तक, कहीं भी हमें कौमी यकजहती नजर नहीं आती, क्योंकि मखसूस तबका ही पूरे पाकिस्तान पर हम वो कर रहा है हुक्मरानी दर्जा बदर्जा। एक आता है दूसरा, एक जाता है दूसरा आ जाता है, वही तबका, वो मखसूस जो तबका है, तबका आता है, उन्हीं को ही शायद उन्होंने
ठेका ले लिया हुआ है पूरे पाकिस्तान पे हुक्मरानी करने का। तो यही जो कौमी यकजहती को बहुत बड़ा नुकसान इस वजह से भी हुआ है। एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान में खास तौर पर कि एक मखसूस तबका जो है ना उसकी उजारादारी है पूरे पाकिस्तान में सियासी सीटों पर, जिससे हमेशा कौमी यकजहती को नुकसान होता रहा है। आज भी आप देख रहे हैं, अगर पीटीआई बरसर इक़्तिदार आ गई है, कौमी यकजहती हमें नजर आती है? कोई नहीं नजर आती। पहले मुस्लिम लीग का दौर था, कौमी यकजहती नजर आ रही थी? कोई नजर नहीं आती थी। पीटीआई उसके खिलाफ थी, पीपल्स पार्टी भी उनके खिलाफ हो गई थी। आज पीटीआई सामने आगे ऊपर आ गई है। मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी जो एक दूसरे के पहले खिलाफ थे, अब इकट्ठे हो गए। यकजहती नहीं है। इससे मुल्क के सियासी निज़ाम को हमेशा नुकसान पहुंचा है, मईशत को भी नुकसान पहुंचा है। आगे चलें जी। इन मसाइल का फिर हल क्या है? इस मसाइल का हल क्या है? इससे लोगों को क्या होगा, हमें क्या करना चाहिए? तकाजा यही है कि मखसूस तबकों की उजारादारी का खात्मा किया जाए और तमाम तबकात को आज़ादी के समराज से फ़ायदा हासिल करने का मौका दिया जाए। आज़ादी के साथ हर कोई किसी को इलेक्शन लड़ने की होना चाहिए, उसके पास उसमें कोई वो जो करप्शन होती है वो ना हो। हर एक को आगे आने की आज़ादी होनी चाहिए, मौका देना चाहिए। अगला पॉइंट है जमहूरियत का क़याम। जमहूरियत का क़याम। अच्छा, मुझे जैसे अभी पेपर करना है, मैसेज मुझे एड्रेस को भेजना सेंड कर दो। हाँ हाँ, हीरा जफर आपका शुक्रिया। चलो मैं आप भाई आपके नाम पे भेज दूंगा, ठीक है? और अच्छा, जमहूरियत ही एक ऐसा निज़ाम है। निमरा आपका भी बहुत शुक्रिया। जमहूरियत एक ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें तमाम तबकात और ख़ुसूसन अवाम को हर किस्म की नुमाइंदगी का पूरा हक मिलता है। अवाम को भी पूरा नुमाइंदगी का हक मिलता है और तमाम तबकात जो हैं दीगर सियासी जो ग्रुप्स में उनको भी नुमाइंदगी का पूरा हक मिलता है जमहूरियत में। तो पाकिस्तान में अगर ऐसा निज़ाम आ जाए जमहूरियत का वाला, तो क्या होगा? पाकिस्तान में सही जमहूरियत का तजर्बा अगर हो जाए, एहसास महरूमी को कम करेगा। अगर जहाँ पे जमहूरियत आ जाए तो जो एहसास महरूमी है आम आवाम में भी और मुख्तलिफ तबकात में भी, सियासी तबकात में भी जो महरूमी है, उस एहसास को कम करेगा जमहूरियत आ जाए और कौमी यकजहती के जज्बे को परवान चढ़ाएगा ये काम। तो जमहूरियत का क़याम क्या है? ये भी उन मसाइल में से एक मसला का हल है जो पाकिस्तान, मुल्क पाकिस्तान के अंदर कौमी यकजहती ना होने की वजह से पैदा हो गए हैं। जमहूरियत का क़याम होगा तो कौमी यकजहती होगी, तमाम तबकों को भी और अवाम को भी पूरा हक हासिल होगा और उनको किसी एक को भी एहसास महरूमी नहीं होगा। अगला पॉइंट, कौमी इदारों को मजबूत बनाना। To strengthen the national institutions. पता लग गया ना? क्या लग पता गया? To strengthen the national institutions, कौमी इदारों को मजबूत बनाना, ये भी एक ज़रूरी है, एक मसले का हल है। कौमी इदारे जो हैं, रियासत के जितने इदारे हैं उनको मजबूत बनाया जाए। कौन कौन से इदारे हैं रियासत के? कौन को मुझे बताएगा में से? which are the institution, government institutions?
तो सोच समझ भी रहे हैं बच्चे, आप सुन भी इसके सुनी सुनाई सुमन बुक मनुमी बने बैठे हैं। तो पता है इसका कौमी इदारे कौन कौन सी हैं? शाबाश अलीजा। और आज का ये इदारा बहुत मशहूर है, हालांकि काम इतना अच्छा नहीं करता। वापडा है हिरा जफर, शाबाश। नादरा का इदारा है, शाबाश हिरा जफर। चलिए शुक्र है आप 4-5 स्टूडेंट्स जो बार बार मुझे रिप्लाई करते हैं जिंदा हैं और सोच भी रहे हैं, समझ भी रहे। FBR भी इदारा है, वापडा लीजा पहले भी कह दिया गया है। FIA भी है लीजा, सही कहा है आपने। रेलवे का भी है, पाकिस्तान रेलवे का भी इदारा है, रेलवे का भी है। वासा का भी इदारा है, कौमी इदारे जितने भी हैं। अच्छा, इनको क्या करना है कौमी यकजहती के लिए, इन इदारों को भी मजबूत बनाना है। PTCL का भी है, स्टील मिल्स वगैरह है, शुगर मिल्स हैं पाकिस्तान के कितने। पुलिस भी तो है सर जी, ये तो पंजाब पुलिस को ना बीच में लेकर आए आप। अच्छा जी, फौज का भी इदारा है बच्चे, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था, फौज का भी इदारा है। तो ये जितने भी इदारे हैं ये इस अमर का तकाजा करते हैं कि इन्हें मजबूत बुनियाद पर मुस्तहकम किया जाए, करप्शन को इनके अंदर से खत्म किया जाए और इनको एक ऐसे लाए अमली इनको दी जाए जो जिससे अवाम भी फायदा उठा सके और मुल्क भी तरक्की की तरफ गामजन हो सके। ऐसे ऐसे डेवलपमेंटल वर्क्स इनके लिए स्टार्ट कर दिए जाएं, डेवलपमेंट्स इनके अंदर होनी चाहिए। तो इससे क्या होगा, इदारे मजबूत होंगे तो कौमी यकजहती, इत्तेहाद पैदा होगा, अवाम में इत्तेहाद पैदा होगा, इदारों में आपस में इत्तेहाद पैदा होगा। जितनी भी गवर्नमेंट्स आई हैं हर एक ने ही कोशिश की है, सब इदारों में से अक्सर इदारे जितने भी कौमी इदारे हैं, अगर हम देखें किसी की गवर्नमेंट में FIA का इदारा बहुत जवाल पजीर हो गया, किसी में इसका रेलवे का इदारा जवाल पजीर चला गया, ठीक है। PTCL का महकमा भी हुआ इस तरह से, तो जवाल पजीर होते हैं, इनको इस्तेहकाम हासिल नहीं हो सका। तो अगर इनको मुस्तहकम कर दिया जाए, इनमें डेवलपमेंट्स की जाए, इन्हीं इदारों के अंदर इनको मजबूत बनाया जाए, तो इससे क्या फ़ायदा होगा, कौमी यकजहती पैदा होगी, खुशहाली पैदा होगी, सालमियत आएगी, इत्तेहाद होगा कौमी इदारों का आपस में। सही है, समझ आ गई इस बात की? कितने पॉइंट्स हो गए? शाबाश, 6 हो गए सना कंवल, अक्सर नज़ीर सही कह रही हैं, आपको मिस कर चुकी हैं। चलिए आप बाद में लिख लीजिएगा सना, जब वो पूरी एक समरी आखिर पे ग्रुप में भी शेयर करते हैं, इधर भी आपको बता देते हैं। अगला 7 नंबर पॉइंट जो है, मैं रिपीट कर देता हूँ 6 के 6 सना आपके लिए, कहीं आप मिस कर चुकी होंगी कोई एक, खुदा ना खास्ता। पहला है खवानगी में इजाफा, शरह खवानगी में इजाफा होना चाहिए और होना, ये मसाइल का हल है जो कौमी यकजहती के लिए ज़रूरी है। शरह खवानगी में इजाफा, इलाकों की मसावी तरक्की, इलाकाई की बजाय कौमी सियासी जमातों की हमायत, मखसूस तबकों की उजारादारी का खात्मा, जमहूरियत का क़याम, 5 और छठा है कौमी इदारों को मजबूत बनाना। ये 6 हो गए, कौमी इदारों को मजबूत बनाना।
اگلا پوائنٹ ہے ہمارا وہ اصلاحات کا نفاذ. اصلاحات کا نفاذ. اب پھر میں آپ سے ایک سوال کرنے والا ہوں, میں آپ کا شعور دیکھنا چاہتا ہوں. ہم پیچھے کچھ اصلاحات پڑھ چکے ہیں, چلے بتاتا جاتا ہوں, نہیں بلکہ آپ خود ہی بتائیں. اصلاحات کا نفاذ, یہ پوائنٹ ہے 7واں. کیا ہے اس سے مراد؟ یہ کیا مسئلہ ہے, اس کا حل کیا ہے؟ اصلاحات کا نفاذ. اصلاحات کا نفاذ کون لکھے گا؟ 1-2 لائن جس کے اوپر کوئی ایکسپلین کر سکتا ہو. ہم پیچھے پڑھ بھی چکے ہیں اس بارے میں. جی کہاں گئی علیزہ, کہاں گئی نمرہ, کہاں گئے اقصی نذیر, ہیرا ظفر؟ جی نشاد کچھ حد تک ٹھیک ہے, درستگی کرنا بھی اصلاحات ہے کہ نئی جدت لے کر آنا بھی اصلاحات میں آتا ہے. اصلاحات کا نفاذ کیا ہے, اس بارے میں کوئی بولنا چاہے, کوئی بات کرنا چاہے, ایک آدھی کوئی لائن. کون کون سے شعبے میں اصلاحات ہوئی ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کچھ کہنے والے ہیں. پاکستان میں ہم نے زراعت کے شعبے میں بھی پڑھا تھا اور صنعت کے شعبے میں بھی پڑھا تھا اصلاحات. ٹھیک ہے, کون کون سی تھی وہ آپ پڑھ لیجئے گا خود ہی. زرعی, صنعتی زرعی, شاباش شیراز ظفر, آپ نے میرے منہ کے الفاظ چھین لیے. میں یہ کہنے والا بلکہ کہہ چکا ہوں, یہ الفاظ ساتھ آپ نے بھی ٹائپ کر دیا ہے. اصلاحات کا نفاذ, زرعی شعبے میں بھی اصلاحات کی گئی پاکستان میں اور صنعتی شعبے میں بھی کی گئی. ٹھیک ہے, پاکستان میں زرعی شعبے میں بھی اور صنعتی شعبے میں بھی اصلاحات کا عمل ہوا ہے ہمیشہ. ٹھیک, مگر وہ ناکافی رہا ہے. وہ اصلاحات بھی ترقی کے, پاکستان کی ترقی کے لیے کارآمد ثابت نہ ہو سکی. کامیابی کے لیے, ترقی کی طرف گامزن سفر کے لیے یہ ناکافی تھی اصلاحات جو نافذ کی گئی, جن کا نفاذ کیا گیا. زرعی شعبے میں بھی, صنعتی شعبے میں خاص طور پر جو ہم پڑھ چکے ہیں, میں اس کا حوالہ دے رہا ہوں. اچھا, ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان میں معاشی, سیاسی اور معاشرتی اور مذہبی چاروں شعبوں میں اصلاحات ہوئی ہیں. سیاسی شعبے میں بھی ہوئی ہیں, معاشرتی شعبے میں بھی, اور معاشی معیشت میں بھی, اور مذہبی, چاروں میدانوں میں اصلاحات کا نفاذ کر کے ایسی اصلاحات کی جائیں ان کے اندر کہ تمام طبقوں کے لیے ایک جیسی ہو یہ ساری اصلاحات. ہاں جی, سیاسی شعبے میں بھی اصلاحات کی ضرورت ہے اس وقت, اور معاشرتی میں بھی, مذہبی بھی, اور معیشت میں بھی اصلاحات ایسی ہونی چاہیے جس سے ہر طبقہ کے لوگ برابری کے درجہ پر وہ فائدہ اٹھا سکیں, مستفید ہو سکیں. تمام علاقے پاکستان کے اور تمام علاقوں کے لوگ یکجا برابری طور پر ان اصلاحات سے مستفید ہو سکے. ایسے اصلاحات کا نفاذ کر کے قومی یکجہتی کو بروئے کار لایا جا سکتا ہے. اصلاحات کا نفاذ سمجھ آ گئی اب آپ کو؟ چاروں شعبوں میں نے آپ کو بتایا ہے اصلاحات کر کے وہ ایسی اصلاحات ہو کہ تو تمام پاکستان کے تمام علاقوں اور علاقوں کے لوگوں کے لیے
सूदमंद हो, वो मुस्तफ़ीद हो सकें, ऐसी इस्लाहत करनी चाहिए। ये मसला भी हल हो। मसाइल में से एक मसला इस्लाहात का निफाज होना भी है। जिद्दत आनी चाहिए, डेवलपमेंट होनी चाहिए, इनोवेशंस होनी चाहिए। जी निमरा, आपने बिल्कुल सही लिखा है, इस्लाहात का यही भी माना बनता है। अगला पॉइंट जो हमारा है वो है मुआशी तरक्की कर ले या मुआशी आसूदगी का भी एक लफ्ज़ है। आसूदगी आपके लिए मुश्किल होगा समझना। सूद कहते हैं फ़ायदा हासिल, आसूदगी हासिल करना, फ़ायदा हासिल करना, मुआशी फ़ायदा हासिल करना, मुआशी आसूदगी। अगला पॉइंट हमारा है मुआशी आसूदगी। जब तक मुआशी तौर पर मुल्क जो है वो मुस्तहकम नहीं होता, उस वक्त तक मुआशी तौर पर अगर मुल्क मुस्तहकम नहीं है, उसकी मैशत मुस्तहकम नहीं है किसी मुल्क की या पाकिस्तान की, तब तक आप यकजहती के नारे लगाना फजूल है आपका, और वो बेमाना नारे हैं सारे यकजहती के। अगर मैशत आपकी मजबूत है, आपके मुल्क की, आपकी रियासत की, तो फिर आपकी माशी आसूदगी है आपके मुल्क के अंदर, तो कौम यकजहती की अलमबरदार हो सकती है, इत्तेहाद पैदा हो सकता है कौम के अंदर। पाकिस्तान में गुर्बत का आंसर आप सब लोगों के सामने ही है, बहुत ज़्यादा है, और पसमानदा तबके भी बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। इनकी मौजूदगी, गुर्बत का आंसर ज़्यादा होना और तबके पसमानदा ज़्यादा होना कौमी यकजहती में रुकावट है। पाकिस्तान में गुर्बत है, पसमानदा इलाके भी बहुत सारे पसमानदा हैं, तो ये क्या है, ये कौमी यकजहती की राह में रुकावट है। तो ये माशी आसूदगी का हमें ये मसला हल करना पड़ेगा। माशी आसूदगी लेकर आनी पड़ेगी, मैशियत में तरक्की लेकर आनी पड़ेगी, इनोवेशन मैशियत के अंदर लेकर आनी पड़ेगी, जिससे आसूदगी आए मैशियत के अंदर। तमाम तबकों को, लोगों को और तमाम इलाकों को जो पसमानदा हैं उनको तरक्की देकर सब इलाकों को बराबर किया जाएगा, जिससे क्या होगा, मुल्क में कौमी यकजहती का शऊर पैदा होगा, कौमी यकजहती आएगी लोगों में। सही है। मुआशी आसूदगी कैसे हासिल होती है? मुआशी आसूदगी का मतलब है सूद से फ़ायदा हासिल होना। आसूदगी मैशियत में फ़ायदा, मैशियत माशी फ़ायदा, तरक्की मैशियत में तरक्की, ये मुआशी आसूदगी है। ठीक, तो हमने इसमें क्या पढ़ा है, हमने कि हमें गुर्बत पाकिस्तान में मैशियत जो नाकाम है पाकिस्तान में, जवाल का शिकार है। दूसरा ये कि गुर्बत का आंसर और पसमानदा इलाकों का वजूद बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। ये मसला हमें हल करना पड़ेगा, तो हम माशी आसूदगी की तरफ आ जाएंगे। समझ आ गई है इस पॉइंट की? थोड़ा मुश्किल है आप लोगों के लिए कि आसान है? नहीं है तो मैं रिपीट कर देता हूँ किसी को अगर ज़रूरत है तो।
सिर्फ हिरा लोग की माशाल्लाह हिरा साहिबा को ही समझ आती है, बाकियों को मुझे नहीं लगता समझ आती है। मुआशी आसूदगी हो गया। इसके बाद है क्लियर सर, अलीजा को भी समझ आ गई माशाल्लाह जी। अलीजा सलामत रहें, आप सेहत और तंदुरुस्ती पाएं। उसके बाद है मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम। शानजा बानो भी हैं जी, अच्छा जी। सना कमल को भी आ गई है। अगला पॉइंट है, शुक्रिया, मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम। मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम, अदल व इंसाफ का क़याम। हीरा जफर बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी, हमने ये मुआशी अदल पीछे भी पढ़ा था, उसके अंदर जो इसके अनासर थे, कौमी यकजहती की खुशहाली वाले जो अनासर थे, हमने उसमें भी मुआशी अदल पढ़ा था। तो मैशियत में अदल और इंसाफ का क़याम क्या है कि तमाम तबक़ात को जो पाकिस्तान के मसाइल हैं बराबर बराबर तकसीम किए जाएँ। ये फिर कोई आ गया मुझे लगता है हमारे क्लास में। जी मेरा ही नेक्स्ट लेक्चर है। आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। वो ना वो नहीं वो लगाते हैं खवातीन घरों में, वो क्या वो दुपट्टा लेकर बांध लेती है सर के ऊपर, उसको घुमा घुमा के एक साइड से पूरा टाइट कर लेती हैं। कर ले, मेरा ही है लेक्चर। मैं आप अकेले को नहीं कह रहा, मैं तमाम तलबा और तालिबात को, तलबा जो है ना वो क्या करें, वो डिसिप्लिन ले लें, तालिबात जो है ना वो यही काम कर लें। मुआशी तकलीफ क्या देनी है। मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम। लिखा नहीं अभी तक आपने मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम, बल्कि लिख लिया था, हाँ याद आ गया। मुआशी अदल व इंसाफ का क़याम सही लिखा है मेरा, आपने बिल्कुल एग्जैक्ट बिल्कुल सही लिखा। आगे चलें जी। इस्लामी मैंने आपको पहले भी माशी अदल के बारे में वहाँ पे मैंने लिखवाया था कुछ पॉइंट्स, वही आप इसमें भी लिख लीजिएगा साथ, माशी अदल इंसाफ का क़याम में भी। ये भी एक मसला है, ये भी हल होने से कौमी यकजहती आती है, कौमी यकजहती पैदा होती है, पूरी कौम में इत्तेहाद पैदा हो जाता है। 10वां पॉइंट हम करने लगे हैं, पॉइंट नंबर 10। वो है यकसा हकूक की फराहमी। या आप यकसा हकूक की फराहमी कर लें, बल्कि यही बेहतर है। हकूक का तहफ़्फ़ुज़ भी एक बनता था मेरे ज़हन में, लेकिन वो नहीं मुनासिब नहीं है। यकसा हकूक की फराहमी, तमाम को उनके हकूक यकसा तौर पर पूरे पूरे अदा किए जाएं, तमाम अफराद को भी
بلا کسی امتیاز کے، نسل کے، مذہب کے، علاقہ کے، ہر شخص کو برابر اس کے حقوق فراہم کیے جائیں۔ یکساں حقوق کی فراہمی سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کو پوری قوم میں اتحاد پیدا ہوتا ہے، قومی یکجہتی پیدا ہوتی ہے۔ یکساں حقوق کی فراہمی، یکساں حقوق۔ مریم شجر زندہ باد، کیا بات، چھپی رستم نکلی مریم شجر، آپ تو چھپی رستم جس کو کہتے ہیں نا وہ ہے۔ میں سمجھ رہا تھا کہ آج شاید کسی وجہ سے آپ موجود نہیں ہیں، لیکن آپ نے اپنی موجودگی کا پورے شاندار طریقے سے اظہار کیا ہے۔ آپ جو لوگوں کے لیے لکھتی ہیں نا، تو اس سے سب کو رہنمائی حاصل ہوتی ہے اگر کوئی حاصل کرنا چاہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا کرے، آپ کو ہدایت کی راہوں پر گامزن رکھے ہمیشہ، آمین ثم آمین۔ نمرہ بھی ماشاءاللہ سے کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ نمرہ کو بھی اپنے سایہ رحمت میں رکھے، اپنی پناہ عطا کرے۔ علیزہ صاحبہ کو بھی، سب کو، جتنے میرے طلبہ و طالبات ہیں تمام، اور تعالیٰ اپنے سایہ رحمت میں رکھے، اپنی پناہ دے، سب کو شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے، ترقی دے، زندگی میں خوشحالیاں دے۔ چاہے میری بات نہیں بھی مانتے، پھر بھی میرے دل سے دعائیں نکلتی ہے آپ لوگوں کے لیے۔ بہت مایوسی بھی ہوتی ہے آپ لوگوں سے کی طرف سے، لیکن پھر بھی دعائیں نکلتی ہے۔ یکساں حقوق کی فراہمی آگے آپ لوگوں کو آگے ہے جی بین اگلا پوائنٹ ہے اسلامی تعلیمات کا فروغ۔ ہاں جی، اسلامی تعلیمات کا فروغ، آج اسلام کی بات ہونے لگی ہے۔ 11واں پوائنٹ ہے اسلامی تعلیمات کا فروغ۔ یہ حالانکہ شروع میں ہونا چاہیے تھا، پہلے میں، تو یہ ابھی ایک کتاب بک میں نظر آیا ہے یہ والا، اسلامی تعلیمات کا فروغ۔ علیزہ صاحبہ، میرے اعلیٰ ظرف کا آپ لوگوں کو فائدہ ہی کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ فائدہ اٹھانا چاہیں تو آپ بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں، آپ تمام لوگ اس ظرف سے، اس ظرف سے کچھ چیز آپ خود بھی اختیار کر لیں، اپنا ظرف بھی ایسا بنا لیں۔ تو یہ ہو گیا اسلامی تعلیمات کا فروغ۔ اسلامی تعلیمات کا فروغ تو پاکستان چونکہ حاصل ہی اسی مقصد کے لیے کیا گیا تھا کہ یہاں پہ اسلامی تعلیمات کو فروغ دیا جائے گا، رائٹ۔ نظریہ پاکستان کیا تھا؟ قرآن و سنت کے مطابق، اصولوں کے مطابق معاشرہ قائم کرنا۔ قائد اعظم نے یہ فرمایا تھا کہ میں ایک تجربہ گاہ بنانا چاہتا ہوں، ایک ایسے تجربہ گاہ اسلام کی بنانا چاہتا ہوں جہاں پہ اسلام کے اصولوں کو اپنایا جا سکے ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اسلامی تعلیمات کا فروغ یہ ہوگا کہ پورا پاکستان جو حاصل اسلام کے نام پر کیا گیا تھا، پورے پاکستان میں ایک ہی نظام کو قائم کر کے، اسلامی نظام کو ہر شعبے میں، تعلیم کے شعبے میں، زراعت کے شعبے میں، تجارت کے شعبے میں، صنعت کے شعبے میں، اگر ہم اسلام کو ہی نافذ کر دیں
اگر ہم اسلام کو نافذ کر دیں، اسلامی نظام کو نافذ کر دیں، تو اس سے کیا ہوگا؟ قومی یکجہتی پیدا ہوگی، اتحاد پیدا ہوگا تمام کے اندر۔ ہم اسلام کو صرف مذاہب کو، اس کو صرف مدارس تک نہ محدود رہنے دیں، ہر شعبے میں اسلام کو لے کر آئیں، ٹھیک ہے؟ نیب کے شعبے میں بھی لے کر آئے ہم اس کو، فوج کے شعبے میں بھی اسلام کو لے کر آئے، اسلامی جو فوجی تعلیمات ہمیں دی ہیں، ٹھیک ہے؟ تعلیم کے شعبے میں لے کر آئے، فوج کے شعبے میں، اور جتنے بھی ہو، نیب کے شعبے میں بھی اسلام کو لے کر آئے، تو کیا ہوگا؟ اس سے تمام ادارے بھی مضبوط ہوں گے، اصلاحات اسلامی لے کر آئیں، تو اس سے کیا ہوگا؟ پوری قوم میں جو قومی یکجہتی پیدا ہوگی، شعور پیدا ہوگا، اتحاد پیدا ہوگا۔ رائٹ؟ سمجھ آ گئی؟ قائد نے کیا ارشاد فرمایا تھا؟ میں نے ابھی آپ کو بتایا نا، ہم نے پاکستان کا مطالبہ ایک سرزمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ ہم ایک ایسے تجربہ گاہ چاہتے ہیں جہاں ہم اسلامی اصولوں کو آزما سکیں۔ یہی فرمایا تھا نا؟ آپ نے یاد کیا، وہ رٹے لگائے ہوں گے میٹرک میں، انٹر میں، یہ قائد اعظم کے ارشادات کی روشنی میں دو قومی نظریہ یا نظریہ پاکستان کو بیان کریں تو رٹے لگتے تھے قائد اعظم کے ارشادات یاد کرنے، وہ کتنے 3-4 تو یاد ہو جائیں، ڈیٹ کے ساتھ، موقع محل کے ساتھ۔ فلاں جگہ پہ طلباء کو خطاب کرتے ہوئے یہ فرمایا، کوئٹہ میں یونیورسٹی میں خطاب کرتے ہوئے یہ فرمایا، کراچی میں اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے یہ فرمایا۔ ساری یاد ہے نا باتیں؟ کچھ ساری تو نہیں، کچھ تو یاد ہوگی نا؟ تو یہ میں نے ابھی جو بات کی ہے اسلامی تعلیمات کا فروغ دینے سے، قائد اعظم کا ارشاد بھی اگر آپ اس میں لکھنا چاہیں لکھ سکتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کا مطالبہ محض ایک زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ ہم ایک ایسے تجربہ گاہ چاہتے تھے جہاں ہم اسلامی اصولوں کو آزما سکیں، چاہتے ہیں۔ صحیح ہے؟ آگے چلتے ہیں جی۔ اسلامی تعلیمات کا فروغ، آخری پوائنٹ 12 میں سے 10 بھی آپ کو یاد آ جائے، اللہ کرے گا یہ سوال آ جائے پیپر میں، آپ اچھے انداز میں لکھ سکتے ہیں۔ تو 12واں پوائنٹ یہ ہے پاکستان کے حوالے سے، اور ویسے یہ اچھا پوائنٹ ہے، ہوتا نہیں ہے، اس پہ عمل اگر ہو جائے تو قومی یکجہتی ہو سکتی ہے۔ ایک دفعہ ہو تو صحیح، میں تو کہتا ہوں کہ یہ پنجابی میں کہتے ہیں انی پہ جائے، ایسا ہو جائے تو واقعی قومی یکجہتی ہو سکتی ہے۔ یا تو بہت زیادہ معاشرہ ہمارا ملک پاکستان بہت زیادہ قومی یکجہتی ہو جائے گی، یا پھر بہت حد زیادہ خراب ہو جائے گا پاکستان، انتشار آ جائے گا۔ وہ کیا ہے؟ وہ بات، آخری بات جو کرنے لگا ہوں جی نمرا، آپ کی یادداشت اچھی ہے ماشاءاللہ سے، آپ نے لکھ دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے۔ آخری جو پوائنٹ ہے وہ ہے بین الصوبائی شادیاں، بین الصوبائی شادیاں۔ تمام بین الصوبائی شادیاں اگر ہو جائیں، بین الصوبائی شادیاں اگر ہو جائیں، ایک صوبے کا مرد ہو، دوسرے صوبے کی عورت ہو، ان کی باہم شادی کروا دی جائے، تو اس سے کیا ہوگا؟ عوام کے درمیان کیا ہوگا؟ رابطے مضبوط ہوں گے۔ بین الصوبائی شادیاں، اچھا جی، اس سے کیا ہوگا؟ عوام کے رابطے اور مضبوط ہوتے ہیں، ایک صوبے کے والوں کے دوسرے صوبے کے ساتھ جو رابطے ہیں نا، اور مضبوط ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر صرف علیزہ شوکت کے لیے ہے، مجھے اب آپ سے کوئی امید نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی دعا کی ضرورت ہے آپ لوگوں سے، لیکن میری دعائیں آپ کے لیے ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں گی، جب تک زندہ ہوں، جب تک آپ کا تصور رہے گا ذہن میں، آپ جہاں بھی ہوں گے انشاءاللہ آپ کے لیے دعائیں
खैर करता रहूँगा। बैन सूबाई शादियों से ये होता है कि आवाम के राब्ते जो है ना मजबूत होते हैं, आपस में राब्ते मजबूत होते हैं। सुबह सुबह सूबाई लेवल पे भी एक दूसरे के साथ आना जाना, फिर एक दूसरे का ट्रेडिशन है। सिंध में शादियाँ होती हैं, पंजाब में शादी होती हैं, KPK में शादी होती हैं, हर एक की अपनी एक ट्रेडिशंस हैं। तो जब एक दूसरे में एक बैन सूबाई जब शादी हो, अब ये ट्रेडिशंस आपस में मिलते हैं, उनका शादी के कुछ रसूमात और हैं, उनकी और हैं, इनकी और हैं, तो ये ट्रेडिशंस भी आपस में मिलती हैं। ठीक है, फिर इस तरह से क्या होता है, ताल्लुकात और मजबूत होते हैं, मजहबी लेवल पर भी, सियासी लेवल पर दर्जा पर भी, सियासी जो जितने भी ये मामलात हैं, एक दूसरे के राब्ते जो है, ताल्लुकात हैं, हर अंदाज में ये माशरती तौर पर और ज़्यादा मजबूत ट्रेडिशंस को मिलने से शादी के अगर कर लिया जाए, तो शादी कर ली जाए, ट्रेड बैन सूबाई हो जाए, यानी कि तजारत बैन सूबाई, एक सूबे का दूसरे सूबे के साथ कर लिया जाए, कारोबार कर लिया जाए, शराकतदारी किसी कारोबार पे कर ली जाए, तो इससे क्या होता है, अमन की फिजा कायम होती है बैन सूबाई भी तौर पर भी। ठीक है, तो इससे गलत फहमियाँ जो एक दूसरे की वो भी दूर हो जाती हैं, कौमी यकजहती या गानगत पैदा होती है, इत्तेहाद पैदा हो जाता है ऐसा काम करने से, शादियां वगैरह करने से। समझ आ गई इस पॉइंट की भी? खाक में खाक डालो, इससे मिलाओ मुझको। चलें जी, हमारा टॉपिक ये वाला भी आज क्लियर होगा। अगर आप ब्रेक लेना चाहते हैं 5-7 मिनट की आपको ब्रेक दे देता हूँ, उसके बाद फिर वापस आते हैं और एक और टॉपिक करते हैं हम। कोई यहाँ पे कोई बात यहाँ तक समझ नहीं आई हो तो आप पूछ सकते हैं। जी जरूर ब्रेक ले, आज तो शैतान भी नहीं आया बीच में, दरमियान में कोई इंटरप्शन भी नहीं हुई, तो ब्रेक तो बनती है आप लोगों की। इतना सुन सुन के थक गए होंगे आप लोग वैसे भी, है ना? बच्चे आपने एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करना है, आपने अच्छे मार्क्स लेने हैं। इतने यूनिवर्सिटी में आप देखें ना, मैंने ऐसा इदारा नहीं देखा कि जिसमें तीनों पोजीशन यूनिवर्सिटी की तरफ से आ गई हो एक ही इदारे की, बल्कि 4 पोजीशंस आ गई हो एक ही इदारे की, मैंने कभी नहीं सुना स्वाय हमारे इस इदारे के। आपने इसको मेंटेन रखना है। जी निमरा, आप 3 और 4 पॉइंट के बारे में पूछ रहे हैं, तीसरा और चौथा पॉइंट। तीसरा पॉइंट था हमारा इलाके की बजाय कौमी सियासी जमातों की हमायत, के जो इलाकी तौर पर जमातें उठती हैं ना, बनती हैं, उनकी हमायत करने के बजाय वो उनकी जमातों पे अपना वक्त सर्व करें, उनके साथ अपनी एनर्जी आप सर्व करें कि जो पूरे कौम का मंशूर लेकर चली हो, रियासत की मजबूती के लिए, रियासत के इस्तेहकाम के लिए। ये इसमें आप लिखेंगे इलाकाई की चार पोजीशन यूनिवर्सिटी में, चारों के चारों ही हमारे इसी कॉलेज के इंस्टीट्यूट की आ गई है। तो ये सिर्फ 1-2 सब्जेक्ट के नंबर नहीं, ये सारे लेकर, जैसे उन बच्चों ने पढ़ा है, अपने सारे सब्जेक्ट साथ लेकर चलने हैं। ठीक है, सब में अच्छी कामयाबी हासिल करनी है, सिर्फ पास ही नहीं होना।
वो मैं जिस तरह से हेडिंग बताता हूँ इंशाल्लाह एक नंबर भी नहीं काटेगा जो एग्जामिनर जो पेपर चेकर होते हैं ना, आप सारी हेडिंग उस तरह से उसी अंदाज में लिखे, हेडिंग बना बना कर तफसीर लिखे, हेड बना बना कर तशरीह लिखे, बना बना कर सीरत के ऊपर इस्लामी तहजीब सिविलाइजेशन पे मैंने इतनी आपको हेडिंग्स बता दी हैं, तुक्के वो बता दिए, वो आपको वो जो वो होते हैं कुछ कोड्स बता दिए, कोड वर्ड बता दिए, ठीक है। ब्रेक ले लें, जो रहना चाहता है 4-7 वो रह ले, हम वापस आते हैं 12:30 बजे वापस आ जाते हैं, 12 मिनट की ब्रेक दे रहा हूँ, इतना सखी हूँ मैं, मेरे सखावत का अंदाज देखें। अच्छा एक पॉइंट आपका रह गया था, निमरा आप पूछ रही थी, तीसरा और चौथा पॉइंट, उसके बाद मैंने करवाया था मखसूस तबकों की उजारदारी का खात्मा। मखसूस तबकों की उजारदारी जो पाकिस्तान में सरमायादारी कि चंद एक लोग जागीरदार, सारे नहीं, चंद जागीरदार, चंद सरमायादार और हुकूमती इख्तियारात के हामिल लोगों की उजारदारी है पूरे पाकिस्तान को। इनकी उजारदारी का खात्मा हो जाए तो कौमी यकजहती को फरोग मिलता है। कोई सवाल करना चाहे, किसी का कोई सवाल है तो मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। आपसे मैंने अब कोई सवाल नहीं क्या करना। सही देसी कुकर पके नहीं है। हां जी 2-3 दिन बाद। अच्छा कुकर ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਬਾ ਕਰੀਏ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤਕਬੀਰ ਫੇਰਾਂ। हां जी ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਣਾ, ਇੱਥੇ ਕੁकर ਆਏਗਾ ਦੇਸੀ ਮੁਰਗੇ ਆਣੇ 6 ਮੁਰਗੇ, ਸਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਥੇ ਜ਼ਬਾਨ ਇੱਥੇ ਖਲ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਗਾ ਤੱਕ ਹੋਏ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਪੱਕੇਗਾ, ਸਹੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜੈਸੇ ਕੁकर ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਫਿਰ ਨਾ ਲੈਣਾ, ਇੱਥੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਗਵਾਉਣੇ। सर्दियां जा रही हैं आजकल के बना लो फिर। किसी को आपके होते हुए आपके अच्छा वो कल स्टूडेंट बन गए थे ये देखने हो गया उसमें हर सीधे शूटर देता था, ठीक है नहीं देता और ये लगे वो वही भी आने लगे मुझे वो भी नहीं दे रहा था हैं 5.4 मैं शेयर कर 5.6 अब अगर 9 बजे के 5.56 होंगे 10 रुपए लेकर डबल हाँ जी, बच्चे अच्छी नात पढ़ने वालों को पैसे भी दिए जाते हैं, पता नहीं आपको, उनको दावत दी जाती है, पैसे भी दिए जाते हैं और लाखों रुपए दे के, हजारों रुपए दे के मनवाया जाता है कि आप हमारे पास आके नात सुनाएं और आप मुझसे ऐसे नात सुनी जा रहे हैं।
सना खान पैसे लेते हैं फिर नाच सुनाते हैं। वही क्लियर करेगा तो फिर होगा ना मेंटली। जब तक नाइट टाइम क्लियर नहीं करेगा ठीक है ये इंटर इसका डेट ऑफ बर्थ लिखी होती है वो मैट्रिक होता है। सुना आपके होते हुए किसी को आपके होते हुए। सही बना रहे कांटेक्ट करेंगे यहाँ फ्लेक्स एंड फिल्टर्स अब क्वांटम कैरिंग में पेश कर देते हैं। चलो बोलो नहीं हाँ जहाँ किसी को चाहिए जी जी निमरा, आप लोगों को पता है तो मैं एक सना खान नहीं हूँ, मैं एक आशिके रसूल बनने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं वाकई नहीं, मैं बहुत सारी मजालस में जाता हूँ, पैसे नहीं लेता ना कोई डिमांड करता हूँ। लाहौर से बाहर भी जाता हूँ लेकिन जाता मूड से हूँ, पैसे से नहीं मूड से जाता हूँ। अगले का भी ज़र्फ देखता हूँ उसका मकसद क्या है। चले बच्चे 3 मिनट रह गए ब्रेक खत्म होने में, बाकियों को भी मैसेज करते हैं वो आ जाएं। आप एक दो बच्चे हैं बस अभी जा पे। बंद ना करना, मैं ऑनलाइन हूँ, ऑनलाइन हूँ मैं अभी।
حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے۔ اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، ہم کہاں سرکار جائیں، ہم کہاں سرکار جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم العظیم۔ چلے جی ہم واپس آ گئے سارے۔ میں آپ کی ہر بات مانتا ہوں، ہر بات مانتا ہوں اور ہر ایک بات مانتا ہوں، کاش آپ بھی میری کوئی بات مان لیتے، کاش۔ تو جو مایوسی مجھے آپ لوگوں کی طرف سے ہوئی وہ کبھی نہ ہوتی۔ میرا آپ کے ساتھ بڑا اچھا تھا، دل میں بڑی اچھی آپ لوگوں کے حوالے سے رہی پہچان رہی، تعلق اچھا رہا، مگر آپ لوگوں نے اب آخر آ گیا ہے تو آپ نے اپنی بھی اخیر کر دی ہے۔ سب کچھ جو ہے نا وہ آپ نے اتنی نافرمانیاں، اتنی سخت قسم کی غداری جو آپ لوگوں نے میرے ساتھ کر دی، غداریوں کو تو اللہ بھی معاف نہیں کرتا، وہ نہ اللہ کہتا کہ کوئی معاف کرے، میرا بندہ بھی کوئی کسی کی غداری کو معاف نہ کرے۔ آپ اس حد تک آ جائیں کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا بچوں، بہت مایوس کیا آپ لوگوں نے، لیکن دعائیں نکلتی ہیں، دعائیں کروں گا انشاءاللہ، جو میرا ظرف ہے میں اس کو میلا نہیں ہونے دوں گا انشاءاللہ۔ آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ اچھے نمبروں سے پاس ہوں اور دنیا میں کی زندگی میں کامیابی سے ہمکنار رہیں اور آخرت میں بھی اللہ کی بارگاہ سے اجر عظیم حاصل کریں۔
مختصر سا تعارف آپ کو میں صرف، ہمارا وقت کم ہے، باقی جو رہ گیا ہے لیکچرز کا، لیکچر ختم ہونے میں آپ کو میں کچھ تنظیمیں، جو اسلامی تنظیمیں ہیں نا، وہ میں آپ کو کچھ کروانا چاہ رہا ہوں، اگر آپ کو سمجھ میں آ جائے موٹی موٹی باتیں جو ان میں ہیں وہ کون کون سی ہیں۔ پاکستان کی تنظیموں، جس کا پاکستان کچھ انٹرنیشنل لیول کی، ورلڈ لیول کی کچھ ایسوسیشن آرگنائزیشنز ہیں جن کا پاکستان بھی ممبر ہے، اور وہ پوری دنیا میں اپنے کارنامے سر انجام دے رہی ہے، اپنی اپنی پالیسیز، مختلف جو اس کے ممالک ممبرس ہیں، کنٹریز جو اس کی ممبر ہیں، ان کو وہ ٹائم ٹو ٹائم دیتی رہتی ہیں پالیسیز، تاکہ وہ اپنے ملک میں نافذ کر سکیں۔ وہ کون کون سی ہیں؟ پیپر میں عموماً اس بارے میں سوال نہیں آتا، لیکن یہ کہ کتاب میں لکھا ہوا ہے، 2-4 کتاب بکس میں یہ لکھا ہوا ہے، تو آپ کو بھی جنرلی طور پر ان کا موٹا موٹا جو ہے نا وہ انفارمیشن نالج ہونا چاہیے، موٹی موٹی باتیں آپ کو اس کی آنی چاہیے۔ سب سے پہلے ہے اسلامی کانفرنس کی تنظیم کہا جاتا ہے۔ اسلامی کانفرنس کی تنظیم OIC بھی اسے کہتے ہیں، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کہا جاتا ہے۔ OIC اسلامی کانفرنس کی تنظیم۔ اچھا، یہ اسلامی کانفرنس OIC جو تنظیم ہے، وہ اقوام متحدہ اور غیر اس کے اقوام متحدہ کے بعد قوموں کی بین الاقوامی برادری کی تیسری بڑی تنظیم ہے، OIC تنظیم ہے۔ نہیں بچے، میں مریم اور نمرہ آپ لوگوں کے لیے اور باقی تمام بچوں کے لیے بھی آپ کے توسل سے میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کوئی اسپیسیفک ٹاپک نہیں ہے جو میں آپ کو کروا رہا ہوں، یہ میں آپ کو چند ایک چیزیں بتانا چاہ رہا ہوں جو پوری دنیا میں اس وقت اہمیت حاصل ہے، جس کو کچھ تنظیموں کا میں ذکر کرنا چاہ رہا ہوں، آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ پاکستان بھی ان کا ممبر ہے، اقوام متحدہ ہے جیسے ایک تنظیم ہے، OIC تنظیم ہے ایک سے، اسے ہم آگے پڑھیں گے۔ اقتصادی نظام کی تنظیم ہے، ایک اقتصادیات کی پورے ورلڈ لیول پہ، پاکستان بھی اس کا ممبر ہے۔ اسلامی کانفرنس کی تنظیم جس کا پاکستان اس تنظیم کا ممبر ہے، میں اس کے بارے میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں۔ OIC بھی کہتے ہیں اس کو، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹری۔ یہ تیسری بڑی، دنیا کی تیسری بڑی یہ تنظیم ہے، بین الاقوامی انٹرنیشنل تنظیم جس کو کہا جاتا ہے OIC، جو کہ 57 ممالک کو مشتمل ہے، 57 ممالک اس کے ممبر ہیں OIC کے۔ تیسری بنی دنیا کی یہ تنظیم ہے۔ نائنٹین 69 میں مسجد اقصیٰ کو آگ لگائی گئی تھی، جو کہ مسجد اقصیٰ، مسجد اقصیٰ پتہ کون ہے، کون سی ہے؟ مسجد اقصیٰ جو مسلمانوں کا پہلا قبلہ ہوتا تھا، اس کو وہ مسلمانوں کے پاس تھی، پہلے مسلمان کے اختیار میں تھی، قبضہ میں تھی، بیت المقدس جہاں پہ ہے، بیت المقدس میں ہی مسجد اقصیٰ ہے۔ 1969 میں کیا ہوا تھا، وہاں پہ اس کو آگ لگا دی گئی انتشار پسندوں کی طرف سے،
اور کیونکہ وہ مسلمانوں کے کنٹرول میں تھی، قبضہ میں تھی، اس سے مسلمانوں کے جو جذبات وہ بھڑک اٹھے۔ عرب ممالک نے تمام کے جو عرب ممالک تھے ان کے وزرائے خارجہ جو ہے وہ اکٹھے ہوئے اس بات پر، اس ایک بہت بڑے اس ایونٹ کے بعد وہ اکٹھے ہوتے ہیں مراکش میں 1969 میں۔ انہوں نے سوچا کہ ہمارا مسلمانوں کا ایک اپنا ایک پلیٹ فارم ہونا چاہیے۔ اب یہ دیکھیے صورتحال دیکھیے، اس سے پہلے 1969 سے پہلے دو عظیم جنگیں ہو چکی تھیں۔ 1914 میں ایک سٹارٹ ہوئی، 1919 میں خلافت اپنے وہ جو اس میں پڑا تھا تحریک خلافت میں پہلی جنگ عظیم ہوئی، پھر دوسری جنگ عظیم 1939 میں ہوتی ہے۔ کتنا زیادہ مسلمان ممالک کو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے، عیسائیوں کو بھی ہوا ہے، یہودیوں کو بھی ہوا ہے بہت زیادہ، لیکن مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان ہوا۔ اور مسلمانوں نے دیکھا کہ کس انداز میں یہ تمام جو ایک پٹری تھی، پوری ایک لائن تھی اس کی اپنا سمندروں کے ساحل پر اسلامی ممالک کی، ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جو سارے سلطنت عثمانیہ کے کنٹرول میں تھے۔ تو عیسائی اور یہودی لابیوں نے مل کر، فرانس، برطانیہ، برٹش گورنمنٹ نے، اسرائیل، انہوں نے مل کر کیا کیا، انہوں نے مل کر اس پر ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے کچھ کو آزاد کر دیا، کچھ پر خود مسلط ہو گئے، قبضہ جما لیا، اور کچھ باقی ماندہ جو تھے وہ مسلمانوں کے پاس ہی رہنے دیے۔ تو مسلمانوں نے سوچا کہ بھی ہماری بھی ایک ایسی ایک ایسوسیشن تنظیم ہونی چاہیے، اپنا ایک پلیٹ فارم ہونا چاہیے جب تمام مسلم ہمارے اکٹھے ہو جائیں۔ تو 1969 میں، اور پھر اوپر سے یہ بھی مسلمان سوچ ہی رہے تھے کہ 1969 میں مسلمانوں کے ان جذبات کو آگ دینے کے لیے انتشار پسندوں نے کیا کیا، متشدد لوگوں نے 1969 میں مسجد اقصی کو آگ لگا دی، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو اس کے بعد مسلمانوں نے کہا کہ واقعی یہ ایک موقع بنا، مسلمان اکٹھے ہوئے مراکش میں، اور انہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے ایک تنظیم کی بنیاد رکھی جس کو اسلامی کانفرنس کی تنظیم OIC کہا جاتا ہے۔ اسلامی کانفرنس کا صدر دفتر سعودی عرب کے شہر جدہ میں قائم ہے۔ بس آپ نوٹس بناتے جائیں، بس لکھتے جائیں، آپ کو تھوڑا بہت اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ یہ آپ مطلب ایک پیج پہ کر لیں، 2-4 دفعہ اس کو پڑھ لیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا کیسے بنی ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہاں بنائی گئی، یہ آپ کو بتا دیا۔ پہلا صدر دفتر اس کا کہاں بنا؟ سعودی عرب میں، جدہ میں۔ جدہ ایک ساحلی سمندر کا علاقہ ہے، جیسے پاکستان میں کراچی ہے، اسی طرح سے سعودیہ میں جدہ کا جو علاقہ ہے وہ سارے سمندر پر ہے۔ وہیں پہ اسی کا صدر دفتر جو ہے نا وہ قائم کیا گیا OIC کا۔ آگے کچھ ذیلی تنظیمیں ہیں جو اس تنظیم کی سب آرڈینیٹ ہے، جو اس تنظیم کے تحت کام کرتی ہیں۔ کچھ تنظیمیں اس ادارے نے، اسلامی کانفرنس کے تنظیم OIC نے کچھ اور تنظیمیں بنائی جن کے نام یہ ہیں: اسلامی ترقیاتی بینک بھی انہوں نے بنایا، بین الاقوامی خبر نیشنل اسلامی اتحاد فنڈ قائم کیا، اسلامی ڈیولپمنٹ بینک آپ دیکھ لیں، اسلامی ترقیاتی بینک، دارالخلافوں کی تنظیم، اسلامک نیوز ایجنسی، اسلامی اتحاد فنڈ بنایا گیا، اور ایک القدس فنڈ بھی بنایا گیا۔ 2 فنڈ انہوں نے بنائے۔ اس کی اب تک
کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم، آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم، آپ سے میں انہیں دوں کیوں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے، میں انہیں دوں کیوں سزائیں
हुए यार ईमानदार हो जाए करा नहीं अगले महीने या उसको अगले महीने गर्मियां कितना आएगा पहले जी बच्चे अगर हम वापस आए तो आगे मुझे लगता है कि हम वापस आ गए हैं कोई मौजूद है तो शादी ताउन की तरफ थोड़ा सा बस बताओ एक ओ वॉइस नो वॉइस बच्चे आपको आवाज नहीं आ रही अब बेहतर है आवाज ठीक है पाकिस्तान भी रुकन है वो है इस्लामिक अच्छा इकोनॉमिक cooperation organization economical cooperation of an organization this was established by 3 countries Pakistan Turkey and Iran 3 चीजें 3 ममालिक ने एक और बच्चे अब आप क्लियर है वॉइस क्या बात क्लियर है आखिरी मिनट रह गया है लास्ट मिनट ओके फिर अल्लाह हाफिज कुछ
کچھ کو آواز تو آ رہی ہے, کچھ کو نہیں آ رہی, کلیئر ہے کسی کی طرف سے؟ خیر یہ اب آپ خود ہی اس کو سرچ کر لیجیے گا نیٹ سے. میں آپ کو کروانے والا تھا ایکو کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے ورلڈ کی, بڑی مشہور آرگنائزیشن ہے, اس کا پاکستان بھی ممبر ہے. یہ شروع کی تھی پاکستان, ایران اور ترکی نے, ٹھیک, 1964 میں. اس کا نام اس وقت RCD تھا. نائنٹین 85 میں اس کو نام ECO ایکو کے نام سے اس کا نام ایکو رکھ دیا گیا, اکنامیکل کارپوریشن آرگنائزیشن. The three countries were member, the pioneers member of this organization. The Pakistan, one of them is Pakistan, Iran and Turkey. اس کے بھی اب تک 7 وہ ہو چکے ہیں, سربراہی کانفرنسز اس کی ہو چکی ہیں. پہلے RCD نیم تھا اس کا جب رکھا گیا 1964 میں. اقتصادی تعاون بائے ترقی اس کا پہلا نام تھا, اور بعد میں ایکو رکھ دیا گیا, اکنامیکل کارپوریشن آف آرگنائزیشن. اس نے بھی جیسے کہ OIC نے آگے ذیلی کمیٹیاں بنائی, تنظیمیں بنائی, اس کی بھی تنظیمیں بنی ہیں ایکو کی, وہ ہیں اچھا. ابھی تک میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس کو 3 ممالک نے اس کو بنایا تھا, اس کو اسٹیبلش کیا تھا, پاکستان نے, ایران اور ترکی نے. اب جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے, اس وقت افغانستان اور 6 ریاستیں اس کا وہ بن چکی ہیں. نہیں بچے 159 میں نہیں, 1959 میں نہیں, یہ پہلی تنظیم RCD بنی تھی, اقتصادی تعاون برائے ترقی کے نام سے, 1964 میں, 1964 میں. دوبارہ اس کو ری اسٹیبلش کیا 1984 میں, 1984 میں ایکو بنی تھی. 3 ممالک تھے. اب آگے جو صورتحال اب نظر آتی ہے ہمیں وہ یہ ہے کہ اس کے ممالک اب زیادہ ہو چکے ہیں, اس کے ممبر ممالک زیادہ ہو گئے. ان میں افغانستان بھی ہے, آذربائیجان بھی ہے, ترکمانستان بھی ہے, ازبکستان, تاجکستان, قازقستان اور کرغزستان. یہ ہیں 6, 7 اور 3, 10. اب تقریباً 10 ممالک ممبر ہیں اس کے ECO کے, ایکو کے. اس کی بھی آگے ذیلی تنظیمیں بنی ہیں. اقتصادی اور تجارتی امور کی کمیٹی بنائی, مواصلات سے متعلق کمیٹی بنائی. مواصلات جو ہوتے ہیں یہ نیوز ایجنسیز جیسے خبر رساں ادارے, ہم نے اس میں پڑھا تھا ابھی OIC میں. اس نے بھی مواصلات سے متعلق کمیٹی بنائی. صنعت اور ٹیکنالوجی سے متعلق ایک کمیٹی بنائی گئی اس میں, اقتصادی کمیٹی میں صنعت اور ٹیکنالوجی سے متعلق. زراعت سے متعلق بھی کمیٹی بنائی, تعلیم سے متعلق بھی کمیٹی بنائی, توانائی سے متعلق بھی, تعلیم, توانائی, زراعت سے متعلق بھی, ٹھیک ہے. اس ایکو یہ کام کر رہی ہے, اس نے یہ کمیٹیاں بنائی اور مختلف ممالک میں یہ کام سر انجام دے رہی ہیں. 10 کے قریب ممالک اس کے ممبر ہیں, اور اس کے ممبر تھے OIC کے 57 ممالک. سات سربراہی اجلاس اس کے آج تک ہو چکے ہیں. آخری اجلاس 2002 میں ہوا تھا, اس کا آخری اجلاس 2003 میں ہوا تھا.
بس بہت ہے، وقت ختم ہو گیا، آپ کی بریک ہے، میں لینا نہیں چاہتا، آپ نے نماز بھی پڑھنی ہے اور کھانا بھی کھانا ہے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آپ کو نیک ہدایت سے نوازے، حافظہ مضبوط کرے. 1984 میں ایکو کا نام 80 میں نہیں 1980 میں نہیں 1984 میں اس کو ایکو کا نام دے دیا گیا تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.